तबारक फी किताबिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल लिल मुमिनीन यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का मिनहुम। सलवात बावाज़ बुलंद पढ़ दें। दुआ है परवरदिगार आलम से, खालिक लम यज़ल, हम सब के आमाल दीन मुबीन के लिए मेहनतें और काविशें अपनी बारगाह में कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। जुम्मे की सआदतें खालिक लम यज़ल हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ जुम्मा, शब जुम्मा नेक आमाल बजा लाने की तौफीक अता फरमाए। कोशिश किया करें, ये 2 दिन ऐसे हैं कि मरहूमीन और मरहूमात हम सब के आमालों की तरफ तवज्जो करके बैठे होते हैं। मैंने पहले कई जुम्मों में कहा है कि जब हमारे मरहूम मरने वाले जो होते हैं उनको जब बरज़ख के सफ़र में नेमतें दी जाती हैं तो परेशान हो जाते हैं कि ये नेमतें मुझे कैसे मिल गई। उसे जब अल्लाह अपने अज़ाब से महफूज रखने का हुक्म देता है, अल्लाह कहता है आज इसकी सज़ा कम कर दो, तो वो परेशान हो जाते हैं ये सज़ा किस वजह से कम हुई है। तो खालिक लम यज़ल की आवाज़ आती है ये इस वजह से हुई है कि जो दुनिया में वारिस छोड़ कर आए थे उन्होंने तुम्हारे लिए ज़ादे राह भेजा है, उन्होंने फातिहा भेजी है, उन्होंने ख़त्म शरीफ भेजा है। तो ये भी हज़ारहां बार मैं आपसे कह चुका हूँ कि वारिसान को बख्शवाने के लिए देगे बनवाने की ज़रूरत नहीं होती, दूध की नहरें चलाने की ज़रूरत नहीं होती, जामे शीरी के टब तकसीम करने की ज़रूरत नहीं होती। जो भी घर में बना पड़ा है उस पे फातिहा पढ़ के अपने वालिदैन को भेज दें, अपने बहन भाइयों को भेज दें। परवरदिगार आलम खा आप रहे होते हैं, अल्लाह सवाब उसको दे रहा होता है। फातिहा पढ़ा करें, फातिहा पढ़ने के बाद अपने मरहूमीन के चीदा चीदा जो बड़े बड़े नाम है या कह दिया करें परवरदिगार मेरे तमाम मरहूमीन और मरहूमान को इसका सवाब पहुंचे। अल्लाह कहते हैं तुम खाओ, इसका सवाब मैं तुम्हारे मरहूमीन और मरहूमात को दूंगा। तो शब जुमा अपने मरहूमीन और मरहूमात को ना भूला करें, जुम्मा वाले दिन अपने मरहूमीन और मरहूमात को ना भूला करें। जल्दी जल्दी मुझे भी दावत है मजलिस पे, मैंने भी जानना है, तो जल्दी जल्दी चंद जुम्मे के मसाइल और बिलखास ईद कुर्बान के मसाइल। ये वो मसाइल हैं, 10 चीजें ऐसी हैं कि हम गौर फिक्र नहीं करते, अपनी तरफों से कुर्बानी कर छोड़ दिया थे, अल्लाह तक कोई नहीं पहुंच दी हो कुर्बानी। अल्लाह दे इसने तो ज़िबा कर लिया है जानवर, इसके सवाब इसको नहीं पहुंचने वाला। 10 गलतियां ऐसी हैं जो हम करते हैं जानवर ज़िबा करते वक्त, 10 गलतियां हम सब करते हैं। और जब मैं पढ़ने लगूंगा तो आप कहेंगे कि यार ये तो मेरे अंदर भी पाई रहती है गलती। तो कोशिश करें वो 10 गलतियां नहीं होनी चाहिए कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने से पहले। अगर हैं तो कुर्बानी की जानवर को जब ज़िबा करेंगे उसका सवाब परवरदिगार आलम उसको अता नहीं करेगा। वो ऐसे ही है जैसे ज़िबा करके गोश्त खुद ही खा छोड़िए। तो वो 10 चीजें कौन कौन सी हैं? सबसे पहली चीज ये है, कुर्बानी का जानवर जिस माल से खरीदा गया है वो माल हलाल हो, हराम ना हो। हराम दे पैसे नाल खरीद करके ज़िबा किया गया जानवर, अल्लाह कहते हैं उसका कोई सवाब तुम्हें पहुंचने वाला नहीं है। बहन का हक खा के ज़िबा किया जाने वाला जानवर, बहन का अगर हक खाया है, बहन को हिस्सा नहीं दिया विरासत में से, बहन को पैसा नहीं दिया बाप का छोड़ कर जाने, जो बाप छोड़ के गया हुआ है। कुछ बहनें होती हैं लड़ाकू किस्म की होती हैं, वो ले जाती हैं लड़ लूड़ के। कुछ शरीफ होती है वो रह जाती हैं, उनको नहीं मिलता है। शरीफ बहन को हक कोई नहीं मिलता, लड़न वाले को मिल रहा है। तो अल्लाह कहते हैं अगर हराम के पैसों का, हराम चीजों में मिलावट डाल के चीजों को बेचा हो, पैसा कमाते रहे हो, ठीक है, कोई गलत तरीके से पैसा घर में लेकर आए हैं, चोरी शुदा पैसा है, हक गसब किया गया, यतीमों का हक खाया गया है। और कर दो बात, अगर ऐसा पैसा है जिस पैसे पे खुम्स वाजिब हो गया हो और आपने खुम्स अदा न किया हो, उस पैसे से भी कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने से अल्लाह कुर्बानी का सवाब कोई ना देसी। चाहे ओदे चोड़े खा, ओदे पावे खा, ओदे सिरी बना के खा, जेरा भुन के खा, अल्लाह ओदा सवाब कोई ना देसी। यूं ही समझ लेना कि बस पका के खुद खाया है, सवाब शवाब वाला काम कोई नहीं। अगर खुम्स वाजिब है पैसों पे, माल पे, ज़कात वाजिब है, तवज्जो है साहिबान की, ज़कात वाजिब है, गंदम उठाई है 400-500 मन, ज़कात नहीं निकाली उस पे, गरीबों को नहीं दिया, अल्लाह के राह में नहीं दिया, ज़कात वाजिब है,
उस गंदम को बेच के जाके जानवर खरीद के आया है कुर्बानी का, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको कबूल कोई ना कर सी कुर्बानी। हराम माल से खरीद के ज़िबा किए जाने वाले जानवर की अल्लाह कुर्बानी कबूल नहीं करता, एक चीज। दूसरी चीज, ऐबदार जानवर की अल्लाह कुर्बानी कबूल नहीं करेगा। कुछ मेरे बुजुर्ग दोस्त बैठे हैं कि अल्लाह ने उनको 30-40 बकरियां दी हैं, सारा दिन वही चराते हैं ते बुढ़ी बकरी कुर्बानी वास्ते ज़िबा करता है जेड़ी ना टोर सके। मैंने पहले आपको बात बताई थी, बता दो अगर टाइम है तो। हमें जो है ना वो दुआ के लिए ऐसे जगहों पे बुलाया जाता है, फाल से भी रेडी लाना पिया कि सब दुआ कर दो, शरबत लेना पिया दुआ कर दो, हमें दुआ के लिए ऐसे बुलाया जाता है कि सब भाड़ा खोलिए आके दुआ कर दिया। भाड़ा समझते हो ना, साड़ी सरायकी दे जो जिते जानवर तबेला उर्दू में कहते हैं, सब जानवर वो भाड़ा खुलेंदा पिया तो दुआ कर दिया। हमें दुआएं ऐसी मिलती हैं, बेटे की शादी के लिए नहीं बुलाएंगे, बेटी की शादी के लिए नहीं बुलाएंगे हैं। वो मेरे दोस्त है, वो कहते हैं कि मिरासिया नु सड़ ले सन, मौलवी नु कोई ना सड़ सन। मिरासिया नु बुला लेंगे, आज मौलवी नु कोई, मौलवी नु बुले सन, बंदा बीमार है दुआ कर दो, भाड़ा खुलेने पे दुआ। तो मुझे भी भाड़े के लिए दुआ का कहा गया कि मैं जब गया तो एक बिस्तर पड़ा हुआ, ओदे उत्ते कुत्ता सुता होया, तो मैं एक बिस्तर है, उन्हें कि अब्बे दा बिस्तर है, राती अब्बा सोंदा है, दिन कुत्ता सोंदा है, ओदे उत्ते राती अब्बा सोता है, दिन कुत्ता सोता है। तो तू कितने सोना है? मैं जी वो ठंडी मशीन लवाई हुई है, ओदे तले सोना घर दे विच, एसी दे कूलर लवाए हुए ने। अब्बा मच्छरा ही सोंदे, अब्बे दी इज्जत, अब्बे दा एहतराम देखो। अब्बा भाड़े च मच्छरा ही सुनदा पिए, ओ शहजादे तू कितने सुनदा है? मैं अपनी शरीका हयात दे नाल ठंडी मशीन तले सोना, एसी दे कूलर तले सुनना। मैंने कहा अब्बे और कुत्ते में फर्क नहीं है, हैं? रात को अब्बे को सुलाते हो, दिन को कुत्ते को सुलाया हुआ है। ते किबला साहब दुआ करो, एक तबेले दे विच बुढ़ी ते ज़ईफ गां, मैं के आधे किबला साहब सानू टाइम दो, 15 नु मजलिस करवानी है ते आगे पढ़ दो। ते इमाम हुसैन दे नाम दी रखी हुई है बुढ़ी गां। ए जेड़े जाकिर मौलवी आसन ना उन्हां नु खवेसो, जेड़े अज़ादार आसन उन्हां नु बुढ़ी गां खवेसो। ते मैं के यार 15 नु ते मेरे कोल टाइम कोई नहीं, मैं 16-17 नु टाइम काट सकदा, 15 नु मेरी मजलिस है, ते तुसां भी 16-17 नु रख दो। आदे किबला साहब मजलिस असां 16-17 नु रख देवी आ, ए गां नहीं कटेंदी, ए 16-17 तक गां नहीं निकलदी, इन्हें कोई नहीं बचना। डॉक्टर ने आके 15 तक इन्हें गोली टीके तक जिंदा रख दे, आसा 15 तक इन्हें जिंदा रहना है। अगर अल्लाह के नाम पे ये वाली गां रखी हुई है ना, उसका सवाब अल्लाह कोई ना देसी। 40 जानवर रखे हुए घर में, 40 जानवरों में जो सबसे खूबसूरत जानवर है उसकी कुर्बानी जायज है। सब तो पलिया होया जानवर, सब तो खूबसूरत ते सोहना जानवर, आखो बकरी लवाइया से ते गब्बड़ कोई नहीं पई होंदी, इनू ज़िबा कर दो, कुर्बानी कोई ना होसी। तवज्जो है? ए वछड़ा जेड़ा है, बच्ची जेड़ी है, गाय की बच्ची जो है, ए गब्बड़ नहीं होती पई, ए कट्टी गब्बड़ नहीं होती पई, इनू ज़िबा कर दो, अल्लाह कुर्बानी कबूल कोई ना कर सी। क्यों? क्योंकि ऐब पाया जा रहा है उसमें अज़ीज़ान गिरामी। तवज्जो साहिबान की, ऐबदार जानवर दी कुर्बानी, हराम जानवर दी कुर्बानी, हराम पैसे नाल खरीदे हुए जानवर दी कुर्बानी कोई ना होसी। और बाद जो है सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की बात है। अल्लाह तक न खून पहुंचते है। आयत याद है, लहूमहा, अल्लाह तक कुरान मजीद की आयत है, ना तुम्हारे कुर्बानी किए जाने वाले जानवर का खून पहुंचता है, ना गोश्त पहुंचता है, ना बाल पहुंचते हैं, ना हड्डियां, क्या पहुंचता है? बल तकवा मिनहुम, तुम्हारी तरफ से तकवा अल्लाह तक पहुंचते है। और तकवा कैसे आएगा? रिज़्क़ के हलाल में से निकाले हुए हिस्से से जाके कुर्बानी का जानवर खरीद कर आए। तकवा कैसे पहुंचेगा? 40 जानवरों में से जो खूबसूरत जानवर है, खूबसूरत की तो कुर्बानी होती है, कन कट्टे, सिंग टुट्टे, लंगड़े जानवर, गब्बड़ नहीं होती पई, उस जानवर की कुर्बानी अल्लाह कबूल नहीं करता। उसके बाद अज़ीज़ान गिरामी, कौन से जानवर की?
वक्त से पहले कुर्बानी, इसको तवज्जो करनी है। वक्त से पहले कुर्बानी। पिछले दफा भी चीख चीख के मर गया, मेरा गला बह गया है, अमल किसे कोई नहीं किया। तवज्जो है, गला मेरा बह गया है, ए चीज दस दस के अमल किसे कोई नहीं किया। मेरा काम है बार बार दसना, अमल करो ना करो वो तुम्हारी अपनी मर्जी। बंदे आदन जी इनू के पता है। आज अगर मोटरसाइकिल की चैन आवाज कर दी पई होवे ना, तो मैकेनिक को लेके वेंदे हो कि चैन आवाज कर दी पई है, ऐसे है या नहीं है। अगर कोई मौलवी का मसला पेश आ जाए, नौजवान गूगल निकाल लेंगे, गूगल को पूछो मौलवी ने सही दसिया या गलत दसिया है। यानी हर बंदा मौलवी बना हुआ है अपने तौर पे, हर बंदा मुफ्ती बना हुआ है अपने तौर पे। गूगल अगर कोई मौलवी का मसला आ जाए तो नौजवान जेडे मोबाइल चले गूगल कर दे, पता नहीं कासिम ने सही दसिया या गलत दसिया। मोटरसाइकिल की चैन खराब हो जाए, मैकेनिक को ले जा सन। अगर कोई शरी मसला पेश आ जाए तो मौलवी को कोई ना आसन, गूगल कर ले सन। क्योंकि दीन का कोई सरोपा नहीं है, दीन का कोई रहनुमा नहीं है, दीन मजलूम है, हर बंदा मुफ्ती। पिछली दफा मैंने कहा था वक्त से पहले ज़िबा करोगे तो कुर्बानी नहीं होगी। वक्त क्या है, ईद नमाज पढ़नी है, ईद नमाज के बाद जाके बिस्मिल्लाह पढ़ के कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करना है। और माशाअल्लाह मेरे जितने नमाजी आए हो यार सारे जानवर ज़िबा करके मेरे पीछे आके नमाज पढ़ी ने। सुबह नमाज पढ़ देन, सुबह नमाज पढ़ के छुरिया चाके खलो बहन जब मेरे पीछे नमाज। अच्छा सोच क्या होती है पता है, सोच ये होती है जब नमाज पढ़ के जाए कलेजी दा सालन बड़े हो जाओ जाके रोटी खा भी है। ऐसे है ना, ए कासिम साहब खुतबा लंबे कर देंगे, नमाजा लंबिया कर देंगे, जानवर सुकून बढ़ा के दे के मोड़ आके नमाज पढ़ दें। सुबह की नमाज पढ़ेंगे, ऐसे करते हैं नहीं करते आप लोग? ऐसे ही करते हैं, मुझे पता है। सुबह की नमाज पढ़ेंगे, कपड़े शपड़े बदल के छुरियां चाह के सुबह की नमाज के बाद ज़िबा कर देंगे। 8 साढ़े 7 बजे नमाज होगी, ज़िबा कर बना टोके शोके कर घर वाले दे के मोड़ आके नमाज पढ़ देने ईद दी। मैं फतवा कटिया हुआ आगा सिस्तानी दा, आगा सिस्तानी फरमाते हैं वक्त से पहले की जाने वाली कुर्बानी अल्लाह कबूल नहीं करता। वक्त कब है? कुर्बानी ईद अजहा की नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने के बाद कुर्बानी का जानवर ज़िबा करो। क्योंकि अंबिया की रविश यही रही है, रसूलुल्लाह यही करते थे, असहाब यही करते थे। क्या करते थे? पहले नमाज पढ़ते थे, उसके बाद कुर्बानी का जानवर ज़िबा करते थे। ते सानू ते किबला भुख ही बड़ी लगती है, असा चाहते हैं 8 बजे नमाज पढ़ के जावी है, सालन बड़े हो जाओ पीछे, लेट ना हो जावे रोटी है। अपनी रोटी लेट ना होने की वजह तो कुर्बानी के जानवर नू सुबह 4 बजे झरका देंगे ने, जाके ज़िबा कर देंगे, छुरी फेर देंगे। कुर्बानी का जानवर ईद नमाज पढ़ने के बाद आप उसको ज़िबा कर सकते हैं। आगा सिस्तानी का फतवा निकाला हुआ है, मैंने किताब हाथ में होती है मेरे, अपनी तरफ से नहीं पढ़ रहा होता। चौथी चीज क्या है कुर्बानी का जानवर जो अल्लाह कबूल नहीं करता? वो ये है कि हम कुर्बानी के जानवर को वक्त से पहले ज़िबा करते हैं। ईद की नमाज से पहले कुर्बानी करना दुरुस्त नहीं है, ये फतवा है मेरे हाथ में है, मैंने उठाया हुआ है अपनी तरफ से बयान। ये मैं क्यों मोबाइल, वालेकुम अस्सलाम, सलात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की बात। ये मैं मोबाइल हाथ में इसलिए लेके खड़ा होता हूं ताकि अपनी तरफ से ना हो, मुझसे कोई गलती ना हो, अपनी तरफ से कुछ पेश ना करो। उसके बाद 5वें नंबर पर क्या है? अल्लाह के अलावा किसी और के लिए कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने से भी अल्लाह कबूल नहीं करता। तवज्जो है? नहीं है तवज्जो? रमजान की तरफ तवज्जो है, रमजान की तरफ और तवज्जो ना करो, साल बाद कर सो आप इंशाअल्लाह शवाल। अल्लाह के अलावा चाचा तवज्जो करी, तेरे होटू जुमला आदा पिया न तो कोई ना पड़ा। अल्लाह के अलावा किसी और के लिए कुर्बानी का जानवर ज़िबा करोगे अल्लाह कबूल नहीं करेगा। कैसे? ऐसे कासिम शाह भी ज़िबा करता भी है तो मैं ओदी जिद दे विच ज़िबा करा जाके कुर्बानी का जानवर। कासिम शाह 40,000 का ज़िबा करते भी है तो मैं 50 वाला ज़िबा करा जाके, हैं पूरी यानी लोगों के लिए ज़िबा कर रहे हैं, अल्लाह के लिए नहीं कर रहे हम। अगर जहन में ये हो कि अगर मैं नहीं करूंगा तो लोग क्या कहेंगे, पूरा साल का मेहनत ज़िबा कोई नहीं किया जानवर, लोगों के लिए अगर ज़िबा करेंगे तो अल्लाह कुर्बानी कबूल नहीं करता है। लोग क्या कहेंगे? लोगों से अच्छा जानवर होना चाहिए।
بڑا جانور ہونا چاہیے. انہیں 40,000 اللہ کیتے تو میں 50 لاکھ کرے سا جانور ذبح. ادھر لیلا تھوڑا لسا ہی تو میں تگڑا لیلا ذبح کرے سا. اگر ذہن میں یہی ہو، ریاکاری ہو، لوگوں کے لیے اگر ذبح کیا جا رہا ہو، تو اللہ رب العزت اس قربانی کے جانور کو قبول نہیں کرتا. جان بوجھ کر تکبیر نہ پڑھنا. تکبیر بسم اللہ وباللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر پوری نہیں آتی. بسم اللہ الحمدللہ، بسم اللہ الحمدللہ یہ بھی تکبیر ہے. اللہ اکبر یہ بھی تکبیر ہے، یہ پڑھ سکتے. اگر کوئی جان بوجھ کر قربانی کے جانور پہ تکبیر نہیں پڑھتا تو وہ قربانی بھی حرام ہے، اور اللہ رب العزت اس کا جو ہے وہ قبول نہیں کرے گا. اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لینا. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے، علی رضا توجہ کرنا ہے، وہ ہم کٹا ذبح کر رہے تھے نا، کٹا وہ گھر میں، تو ادھر چھری چل رہی ہے، کہہ رہا لتا پھا دے دیا. ہاں قابو کر، وہ قابو کر، ادھر گلا اتر جاتا ہے. تو ذبح کرنے والوں کی توجہ لتوں کی طرف نہیں ہونی چاہیے، چھری کی طرف ہونی چاہیے، تکبیر کی طرف ہونی چاہیے. یہ لتا پھا دی تو ہی کرتے پوچھ پھاڑے دا رسے ٹائٹ کر، ادھر چھری چل رہی ہے. یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. وہ ہم نے کہیں حصہ ملایا ہوا تھا تو میں گوشت لینے گیا تو وہ ذبح، تو میں نے کہا چچا لتا پھدویندہ رہی ہے یا تکبیر بھی پڑھی ہے؟ آدھے دل وچ پڑھی ہے. میں دل والی تکبیر نہیں، زبان والی تکبیر کہنی ہے. وہ میں دل ہونی قاسم شاہ نو کہ پتا میں دل پڑھی ہے یا کوئی نہیں پڑھی. قاسم شاہ کہڑا میرے دل کے اندر پہ کے پتا، لیکن اس نے زبان سے مجھے تو سنا ہی نہیں دی. تو میں نے کہا چچا وہ لتوں سے زیادہ چھری پہ توجہ دیا کرو. تو تکبیر پڑھنی چاہیے، بسم اللہ وباللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس کے بعد قربانی کے جانور حقوق العباد غصب کر کے قربانی کے جانور ذبح نہ کیا گیا ہو. کسی کا حق مار کے قربانی کے جانور ذبح نہ کیا گیا ہو. اور یہ بھی حق مارنا ہے، کون سا؟ یہی حق مارنا ہے نا. قربانی کے جانور کے 3 حصے بنانے ہیں، ایسے ہے یہ سارے جانتے ہیں. مجھ سے پہلے والے مولوی کہہ کے آپ کو چلے گئے، میں بھی کہہ کے چلا جاؤں گا، میرے بعد بھی یہی کہتے رہیں گے. 3 حصے بڑھاؤ، فریجہ نہ بھرو، انہوں چنگا گوشت نہ رکھو، مکس کرو گوشت کو، ہڈیاں گوشت مکس ہو، اس کے 3 حصے بناؤ. 3 حصوں میں سے 1 حصہ آپ کا ہوگا، 2 حصے آپ کے نہیں ہیں. اگر آپ ان 3 حصوں میں سے 2 حصے رکھ لیں گے یا حصے بناتے ہی نہیں ہیں، بس ایسے کہتے ہیں اے بوا نو دے آتے، اے ماسی نو دے آتے، باقی سارا چاہ کے رکھ دو. اگر ایسا کریں گے تو پھر بھی اللہ رب العزت قربانی کا جانور قبول نہیں کرتا. قربانی کے جانور پہ ظلم کرنے سے بھی اللہ رب العزت جانور کو قبول نہیں کرتا ہے. ظلم کیا ہے؟ ظلم یہی ہے جس چھری سے ذبح کیا جا رہا ہے وہ چھری اگر تیز نہ ہو. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. السلام علیکم. بسم اللہ. اللہ رب العزت ہمارے بزرگ گردیزی صاحبان جو حیات ہیں، خالق لم یزل انہیں صحت و سلامتی والی زندگیاں دے. جو بزرگان چک نورنگ شاہ کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، جنہوں نے اس امام بارگاہ کی اینٹ رکھی، جنہوں نے اس چک کو آباد کیا، آپ سب کے بزرگ گردیزی صاحبان کے بزرگ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، پروردگار عالم ان سب کی قبروں میں آل محمد کا نور روشن فرمائے انشاءاللہ. اس کے بعد کیا ہے؟ جانور پر ظلم کرنا. چھری تیز نہ ہو جس سے گلا کاٹا جا رہا ہے، یہ بھی ظلم کیا جا رہا ہے. وہ ہم روتے ہیں نا، وہ شیمر جو ہے وہ پتھر پہ مارتا تھا چاقو کو، اور پھر مولا آقا امام حسین پتھر پہ کیوں مارتا تھا؟ کیونکہ اس کی جو تیزی تھی اس کو کم کرتا تھا. چاقو تیز تھا نا، اس کے پاس خنجر جو تھا وہ تیز تھا، اس کو کم کرنے کے لیے وہ پتھر پہ کندہ کرتا تھا، یعنی اس کے منہ کو خراب کرتا تھا تاکہ اذیت کے ساتھ امام حسین کے سر کو کاٹوں. تو اگر اذیت دینے والا آلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، چھری ہے، تو اس کے ساتھ جانور ذبح کریں گے تو پروردگار عالم قربانی کا ثواب اس جانور پہ نہیں دے گا. ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح کرنے سے بھی قربانی کے جانور پہ ظلم کہلاتا ہے. امام سجاد کی وصیت یاد ہے نا، جب گزرتے تھے امام سجاد، جب مدینہ کے بازاروں سے گزرتے تھے، قصاب گوشت والی دکانوں کے سامنے سے، تو ایک کسائی کو دیکھا جانور ذبح کر رہے ہیں، تو مولا واقع گئے، کہا کہ کیا تم شریعت کے مطابق ذبح کر رہے ہو اس جانور کو؟ اس نے کہا ہاں، آپ کے نانا کی شریعت ہے، رسول اللہ کی شریعت ہے کہ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کیا جائے. تو امام حسین، امام سجاد گریہ کرنے لگے، رونے لگے.
فرمایا نانا آپ کی شریعت تو بچ گئی ہے، لیکن کربلا میں ہم نے اپنی آنکھوں سے اپنے پیاروں کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہاں تو جانوروں کو بھی ذبح نہیں کیا جا رہا دوسرے جانور کے سامنے، ہم نے انسانوں کو ذبح ہوتے ہوئے کربلا کے میدان میں دیکھا ہے۔ اس کے بعد کہا اور اس نے کہا پانی پلانا چاہیے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے، تو امام سجاد گریا کرنے لگے، رو کے فرماتے ہیں نانا یہاں پہ جانوروں کو ذبح کرنے سے پہلے پانی پلایا جا رہا ہے، کربلا کے میدان میں ہمارے پیاروں کو 3 دن کا پیاسا رکھنے کے بعد ذبح کر کے شہید کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جس چھری سے ذبح کیا جا رہا وہ تیز ہونی چاہیے۔ اگر یہ ساری چیزیں نہ ہو تو جانور پہ ظلم کہلاتا ہے، اور ظلم کر کے اگر جانور کو ذبح کریں گے تو پروردگار عالم قربانی کا ثواب نہیں دے گا۔ اخلاص اور تقوی ہونا چاہیے، خلوص دل کے ساتھ۔ اگر اخلاص اور تقوی ہوگا تو پھر تقسیم کریں گے قربانی کے جانور کو، پھر اپنے گھروں میں فریجوں میں نہیں رکھیں گے۔ اخلاص اور تقوی کے ساتھ قربانی کے جانور کو ذبح کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت دل میں عاجزی پیدا کرتی ہے قربانی، عاجزی۔ ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے لڑ رہے ہوتے ہیں، کوئی اگر گوشت مانگنے آ بھی جائے، ہم نے اپنی طرف سے تو دینا نہیں ہوتا کسی کو، اگر کوئی مانگنے آ جائے پلیٹ لے کے تو غصہ کرنے لگ جاتے ہیں، تیرے لیے کتنی ہے قربانی میں، نہیں ہے ختم ہو گئی ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو اگر عاجزی ہوگی تو قربانی کا گوشت اللہ رب العزت قبول کرے گا، اس جانور کا ثواب عطا کرے گا۔ اور اسی طرح گناہوں سے نفرت بڑھتی ہے قربانی کرنے سے، گناہوں سے نفرت بڑھتی ہے انسان کی۔ اور اس کے بعد اللہ کی دل میں محبت بڑھتی ہے، غریبوں کا خیال آتا ہے اگر قربانی کرتے ہیں، غریبوں کے ساتھ محبت ہوتی ہے۔ تو پروردگار عالم ہم سب کو قربانی کرنے کی اور خلوص دل کے ساتھ قربانی کا جانور ذبح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ العزیز عید الاضحیٰ کی نماز جو ہے ٹھیک 8 بجے نماز کھڑی ہو جائے گی۔ آپ سب اگر 5-10 منٹ اوپر نیچے ہوئے وہ بھی اگر بزرگان آئے گردیزی صاحب بعض کا کہہ دیتے ہیں کہ راستے میں 5-10 منٹ اوپر نیچے ہمیں کرنی پڑے تو کر لیں گے، اگر کسی کا ہمیں انتظار نہ کرنا ہو، کسی نے نہ آنا ہو، تو انشاءاللہ العزیز 8 بجے آپ سب نے سارے وقت تشریف لے آنا ہے۔ کوشش کروں گا طولانی خطبہ نہیں ہو، خطبے کے بعد جا کر قربانی کے جانور کو آپ ذبح بھی کریں گے، اس کے بعد اس کا جو ہے وہ حصے بنا کے گوشت بھی تقسیم کریں گے۔ 8 بجے جو ہے آپ سب سے درخواست ہے تشریف لیں، اپنے دوستوں رشتہ داروں باقی جو نمازی ہیں ان کو بھی بتا دیں 8 بجے انشاءاللہ العزیز جو ہے عید الاضحیٰ کی نماز باجماعت یہاں پہ اسی امام بارگاہ میں کھڑی ہو جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ العصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ صلوات بآواز بلند پڑھنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، اللہم لک الحمد بدیع السماوات والارض، ذا الجلال والاکرام، رب الارباب والہ کل معلوم وخالق کل مخلوق ووارث کل شیء لیس کمثلہ شیء وهو بكل شیء محیط۔ انت اللہ لا الہ الا انت الاحد المتواحد الفرد المتفرد، وانت اللہ لا الہ الا انت الکریم المتکرم العظیم۔ والصلاة والسلام على محمد نبی الرحمہ سید المرسلین وعلی ابن ابی طالب سید الوصیین وفاطمة الزہراء سیدۃ النساء العالمین وحسن المجتبى حجة اللہ علی الخلق اجمعین والحسین الشہید المظلوم ووارث امیر المومنین وعلی ابن الحسین زین العابدین ومحمد ابن علی باقر علم الاولین والآخرین وجعفر ابن محمد الصادق الصدیق المقتدی بآباء الصالحین وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من عترة وبررة المتقين ومحمد بن علي الجواد الولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين
والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد عباي على خلقك المؤدي النبيك ووارث علم الماضيين من الوسيين الذي ببقاء بقية الدنيا وبيمن رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء به يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما ملئ ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح لي أبواب توبتك ورحمتك ورزقك الواسع إني إليك من الراغبين وأتمم لي نعمك إنك خير المنعمين اللهم اجعل باقي عمري في أداء فرض الجمعة والحج والعمرة ابتغائك وجهك يا رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين والسلام عليه وعليهم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا صلوات الله صلوات الله عليه الصلاة أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله وقوته يقوم ويقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر صل على محمد وعلى محمد وعجل